दूसरी टीम को भी दावत दी हुई है, तो दीगर मुबल्लिगीन से भी कुछ जाते रहेंगे जी, तो दीगर मुबल्लिगीन भी कुछ बात कर ली जाए अदनान भाई से, खालिद भाई से, महरोज भाई से। टॉपिक्स पर तो बात हुई कि टॉपिक्स किस तरह आप लोग अरेंज करते थे, मेन मकसूद क्या आप लोगों के जहनों में था कि इस रमज़ान में किस तरह के टॉपिक्स होंगे और कैसे बात होगी? टॉपिक्स पर जो उन्वानात थे जी अल्हम्दुलिल्लाह उस पर हमारी मुशावरत जो है, चूँकि एक ग्रुप बना हुआ था तो बाज़ औक़ात तब्दीली हो जाती थी। मुशावरत मतलब यूँ हुई कि इसके अंदर हम ज़्यादा अच्छा मवाद दे पाएंगे, सही, या वो पहले किसी ने दीगर जो नशरियात थी उसके अंदर अगर पहले से मौजूद है तो अब ये नहीं कि हम उसको कोई एक यानी एक पहलू ख़ास कर लिया जाए, किसी की सीरत के हवाले से है। जैसे सैयदना अली अल-मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम है, सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ये वो हस्तियाँ हैं तकरीबन सभी के यहाँ ज़िक्र खैर हो रहा था। यानी सुबह की नशरियात में हमारे यहाँ भी है, दोपहर में भी है, फिर अच्छा निगरानी शूरा भी माशाअल्लाह जो है वो मगरिब के बाद ही करम फरमाते इस हवाले से, और अमीर अहले सुन्नत मदी मुज़ाकरे के अंदर। तो हम इस हवाले से जो गुफ्तगू हो चुकी हमारे प्रोग्राम से पहले, जो इनकी ज़िंदगी के पहलू डिस्कस हो चुके थे, हम उनको नहीं लिया करते थे। वो ग्रुप के अंदर पहले से बता दिया जाता ये चीज़ें हो चुकी हैं, अब इससे आगे हमने चलना है और इनको जो है वो छोड़ देना, चूँकि ये हो चुकी हैं। डबलिंग ना हो, यानी ऐसा नहीं है कि कोई शख्स अगर देख रहा है शुरू से सारी ट्रांसमिशन देख रहा है वो कहे कि यार सुबह भी यही बात थी, दोपहर में भी यही है, वही शख्सियत एक है तो बात वही बार बार रिपीट की जा रही है। ऐसा नहीं है, एक तो बल्कि जो हो चुका ख्याल है, दूसरा दीगर सिलसिलों से भी इन्होंने इंटरकनेक्ट होकर कोशिश की। मैं यहाँ अल्लाह भला करे निगरानी शुरा का, इनके जो इनका जो ये हमें है ना 70% न्यू मवाद, हम 70% पर अल्लाह करे हम आए हो, लेकिन इनके इस जो है वो इंस्ट्रक्शंस इस बात की वजह से मैंने इस दफ़ा कई नई रिवायात मैंने खुद से पढ़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से, और वो हमने नाज़रीन को बयान भी किया अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। मौज़ूआत में अब्दुल हबीब भाई एक चीज़ ये भी थी कि अल्हम्दुलिल्लाह जो 29 दिन के 29 डेज़ के जो मौज़ूआत थे उसको अगर आप देखें तो वो किसी एक ख़ास उन्वान के तहत नहीं थे, यानी नज़रियात भी थे उनमें मामलात भी थे, उनमें अखलाकियात भी थी, और उनमें तरबियत के हवाले से या जो फैमिली बैकग्राउंड है, सोशल इश्यूज़ हैं, वो भी था। तो यूँ ये था कि हम भी जो है ना थोड़ा फ्रेशनेस महसूस कर रहे थे कि एक ही ट्रैक पे हम नहीं चले जा रहे हैं, बल्कि मुख्तलिफ ट्रैक हैं और मुख्तलिफ जो ज़रूरतें हैं उसके तहत हमारी जो है उन्वानात थे, तो तैयारी में भी माशाअल्लाह। इसमें एक बात को ऐड करके फिर कुछ कॉल्स भी हैं। हमने एक इस्लामी भाई को बाकायदा मुकर्रर किया था मजलिस की तरफ से कि जो तमाम नशरियात को देखता रहे और कहीं पर सिमिलरिटी हो तो वो बयान कर दी जाए, तो उसका भी अच्छा असर हुआ। आज से 8-10 साल पहले, शायद पहला या दूसरा ही साल होगा, तो एक इत्तेफाक हुआ था, हो सकता है निगरान शुरा को याद हो, कुर्बानी की ईद थी, तो सुबह जो मुबल्लिग आया तो उसने अबलग घोड़े सवार की वो रिवायत बयान की, दोपहर वाले ने भी बयान की, शाम वाले ने भी बयान की, रात वाले ने भी बयान की। तो इस तरह का फीडबैक आया था कि ये रिवायत तो हो सकता है काफ़ियों को याद हो गई हो। तो ज़ाहिर है कि इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश बाकी रहती है, और अब जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं 8-10 साल के बाद कि हम इतना कोशिश कर रहे हैं कि वेरिएशन रहे, और बात यह है, बातें तो सारी अच्छी हैं, अगर अबला घोड़े सवार 10 दफ़ा भी बयान हो तो कोई गलत नहीं है, लेकिन एक शख्स को वैरायटी जो उसकी तबीयत के मुआफिक चाहिए होती है वो मिलती रहती है। इसमें एक और बड़ी अहम बात है सर भाई, मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा, मदनी चैनल के नाजरीन को पता चले कि जिस मदनी चैनल के साथ, जिस तहरीक के साथ हम ताउन कर रहे हैं, ये हम तक एक कॉम्प्रिहेंसिव और एक ऑथेंटिक मालूमात पहुंचाने के लिए कितनी इस पर कोशिश कर रही है। एक है असर भाई कि हम खालिद भाई हैं, मैं हूं, हम लोग पढ़ रहे हैं, अदनान भाई हैं, महरोज भाई, यार ये नई बात है, चलो भाई कर दो, चल जाएगी, हाँ जी किसी ने नहीं की, चलो जी ये कर दो, ऐसा नहीं है। हमें निगरान शुरा की ये इंस्ट्रक्शन है कि जो मवाद बयान किया जाए वो ऑथेंटिक मवाद हो, यानी ऐसे नहीं कि बस आप हवाई छोड़ दें और बात चले जाए, वाह भाई वाह क्या हो गया, यूँ नहीं, ऑथेंटिक बात हो, रेफरेंस बेस्ड हो, और बात जो हो वो वाकई बात हो और दलील के साथ हो। एक और ये चीजें हैं जो थोड़ा नजरअंदाज शायद हो गई है जी। ये मैं ऐड इसलिए कर रहा हूँ ताकि ये नाजरीन के लिए भी कहीं बात हो ना जी, वो ये थी शायद याद आ जाएगी, उस बात करने की वहाँ हिकमत मौजूद हो जी, मैसेज हो, क्योंकि हिकमत जरूरी हर बात, क्योंकि हर नई बात ऑथेंटिक भी है जी, रेफरेंस नहीं भी है, रेफरेंस में भी कोई कमजोरी नहीं है, लेकिन वो बात ऑन एयर करने वाली नहीं है
جی بالکل یہ بھی فرمایا. آنر کرنے والی ہر بات ہوتی ہی نہیں ہے, کیونکہ ہر بات جو ہم نے پڑھی ہے, ہم نے بھی کچھ باتیں کتابوں میں پڑھی ہوئی ہیں. میں نے آج سے کچھ عرصے پہلے ہفتہ وار اجتماع میں نے ایک روایت بیان کی تھی سلمان, یہ میں نے اپنے مشوروں میں بھی میں نے کوٹ کیا ہے, لیکن چونکہ مبلغین وغیرہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں تو میں ان کے لیے بھی ایک بات عرض کر رہا ہوں. تو میں نے ہفتہ وار اجتماع میں یہ میں نے روایت بیان کی تھی. تو امیر سنت نے باہر ملک میں یہ روایت مدنی چینل پہ دیکھا اجتماع, تو پھر مجھے آپ نے میل کی کہ یہ روایت میں نے کئی دفعہ پڑھی ہے عمران, لیکن میں نے صرف اس لیے یہ روایت کو بیان نہیں کیا کہ لوگ اس روایت کو سننے کے بعد متحمل نہیں ہوں گے, مطلب ان کے لیے یہ سوچیں جو ہے نا وہ تبدیل ہو جاتی ہیں اور وہ اس کا مطلب کچھ کا کچھ معنی لے لیتے ہیں. تو بات جب بھی جیسے اولاد سے بھی آپ کو کوئی بات کرنی ہے, مثال کے طور پر شوہر کو بیوی سے بات کرنی ہے, بیوی کو شوہر سے بات کرنی ہے, یا چھوٹوں کو بڑوں سے, بڑوں کو چھوٹے سے بات کرنی ہے, تو پہلے ہمیشہ سوچا جاتا ہے کہ آیا یہ بات مجھے کرنی ہے یا نہیں کرنی. ایون ہم گھر کی بات تو الگ ہے, میں نے گھر کی ایک بات چھیڑ دی کیونکہ وہ گھر سے نکل کے اتنی بات ہوتی ہی نہیں ہے. چینل ہے نا, چینل پر ہمیشہ ہو سکتا ہے میڈیا گروپ کے کئی لوگ شاید آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں دیکھ کے سنیں. اب ہمیشہ بات یاد رکھیں, جب آپ چینل پہ کوئی, جیسے ابھی میں بول رہا ہوں, میں چینل پہ بول رہا ہوں, تو چینل پہ مجھے ہو سکتا ہے غیر مسلم بھی سن رہے ہوں, ہو سکتا ہے کہ دین سے دور والے کئی لوگ سن رہے ہوں, ہو سکتا ہے کہ ایسے لوگ بھی سن رہے ہو جو اسلام و دین کے پر چلنے والوں کے تعلق سے اتنے زیادہ وہ مطلب پوزیٹیو نہیں ہوتے. ہو سکتا ہے کہ نئے مسلمان سن رہے ہوں, بچیاں سن رہی ہوں, بچے سن رہے ہوں, لڑکیاں سن رہے ہوں, فیملی کے ساتھ بیٹھ کر, والدین کے ساتھ بیٹھ کر, سب بیٹھ کر ایک پروگرام دیکھ رہے ہوں. اب یہ تمام طرح پہلو کو سامنے رکھ کر آپ بات کریں کہ آپ ایک ہال میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس ہال کے اندر اس طرح کے مکسڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کی زبان پر ایک بات آئی ہے, تو آپ اس زبان سے بات نکالنے سے پہلے اپنے بیٹھے ہوئے ارد گرد کے لوگوں کا جائزہ نہیں لیں گے کہ یہ بات اس بچی کے ہوتے ہوئے مجھے کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, یہ بات اس بچے کے ہوتے ہوئے کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, یار یہ تو بزرگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, یہ مجھے بات کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, یار یہ مطلب ماں باپ کے ساتھ اولاد بیٹھی ہوئی ہے, ایک میں جنرل تصور کرا رہا ہوں, مجھے کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. جو فزیکلی اس وقت آپ غور کریں کہ میرے سامنے یہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے یہ بات کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, علم سے دوری والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں, مشائخ بیٹھے ہوئے ہیں یا عام لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کون بیٹھے ہوئے ہیں, یہ سارے تصورات ذہن میں رکھیں, پھر آپ میڈیا پہ کوئی بات کریں. پھر تین چیزیں ہمیشہ یاد رکھیں. پچھلے دنوں عبدالحبیبہ میرا اسلام آباد میں جو سفر تھا, اتھارٹیز سے میری ملاقات ہوئی تھی, لیکن تین چیزوں کو ہمیشہ میڈیا کو ان تین چیزوں کا پابند ہونا چاہیے, اور میں میڈیا پہ یہ بات کر رہا ہوں, تین چیزوں کا کم از کم پابند کی بات پابند ہونا چاہیے. اس بات سے گریز کریں جس سے اسلام و مسلمانوں کا کوئی منفی پہلو سامنے آئے, یا مطلب ان کے بارے میں کوئی نیگیٹو بات کریں نہ. اسلام میں کوئی نیگیٹیویٹی نہیں ہے, اسلام میں کوئی منفی بات نہیں ہے, لیکن کوئی کسی کا ایسا عمل جس سے لوگ اللہ نہ کرے ہمارے دین پر, ہمارے اسلام یا مسلمان پر انگلی اٹھائیں, وہ بات دیں. جس طرح آپ اپنے گھر کا عیب باہر بیان نہیں کرتے, تو اس طرح کسی بھی مسلمان کی ایسی کمزوری کہ جس کی وجہ سے انٹرنیشنلی دنیا بھر میں لوگ اسلام یا مسلمانوں کے بارے بات کریں. میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں. اس کی ایگزامپل یہ ہے کہ کئی نان مسلم ویمن, عورتیں اسلام قبول کرنے سے ایوائڈ کرتی ہیں. یہ میں اوورسیز میں تھا, مجھے یہ بات پتا چلی. وائی؟ کیونکہ ہم ایک مسلمان مرد اپنی بیوی یا اپنی عورت کے کو مار رہا ہے, ظلم کر رہا ہے, زیادتی کر رہا ہے, وہ اس کو اتنا ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ وہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ مسلمان اپنی عورتوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں, حالانکہ اس سے بدترین سلوک وہاں ہو رہا ہوتا ہے. تو ہمیں ایسی بات بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس بات سے اپنے آپ کو بچائیں. دوسری بات, جس سے آپ کو آپ کے ملک پر حرف آتا ہو, اسلام کا دفاع, اپنی مسلم کمیونٹی کا دفاع, اور اپنے ملک و وطن و قوم کا دفاع. یہ تینوں چیزوں پر ہمیشہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ مجھ سے ایسی کوئی بات نہ نکلے جس سے کوئی میرے دین پر, میرے اسلام پر, میرے مسلمان پر یا میرے وطن عزیز پر کوئی بات کر سکے. اچھی بات, بہت ساری چیزیں فلٹر ہو جائیں گی. ماشاء اللہ.
کچھ کالز ہیں وہ شامل کر لیتے ہیں. جی ماشاءاللہ سلسلہ برکات